हेलो एंड वेलकम टू बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। मैं हूं डॉक्टर अमजद मिर्ज़ा। नाजरीन, बलोच वुमन फोरम ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है 27 जुलाई 2025 को, और वो मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस आपके सामने पेश करता हूं। उसमें ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है, इसमें कहा गया कि जैसा कि आप बखूबी आगाह हैं, बलोच वुमन फोरम ने 27 जुलाई को ग्वादर प्रेस क्लब पर एक रोज़ा कॉन्फ्रेंस इनेकाद करने का ऐलान किया था, जिसका मकसद बलोचों की सियासी शिरकत, जबरी गुमशुदगियों, गिरफ्तारियों और बढ़ते हुए रियासती जबर पर तनकीदी मुकालमा तश्कील देना था। इस कॉन्फ्रेंस की तैयारी के सिलसिले में हमारी टीम यानी बलोच वुमन फोरम की जो टीम है, उन्होंने ग्वादर शहर और गिरदोनवा में वसी पैमाने पर अवामी आगही मुहिम और वॉल चौकिंग और राब्ता मुहिम का आगाज किया था। ताहम इस पुरअमन और आइनी जदोजहद के दौरान हमें रियासती इदारों की जानिब से नाकाबिल कबूल नोयत की रुकावटों, हरसानी और मुसलसल निगरानी का सामना करना पड़ा। हम पर प्रोफाइलिंग की गई और बिलाखिर हमें ग्वादर पुलिस ने बिला जवाज और मावराए आइन हिरासत में लेकर वुमन पुलिस स्टेशन मुंतकिल कर दिया। वहाँ हमारे साथ तफ्तीशी अमल गैर इंसानी, गैर पेशावराना और तौहीन आमेज था, जिसका मकसद फ़कत जहनी अजियत देना और हमारी सियासी हौसला शिकनी करना था। हमें गैर मुतलका और इश्तियाल अंगेज सवालात का सामना करना पड़ा और हम पर यह दबाव डाला गया कि हम तहरीरी तौर पर कॉन्फ्रेंस की मनसूखी का ऐलान करें। जब हमने इस गैर आइनी मुतालबे को मानने से इनकार किया तो हमें ज़बरदस्ती ग्वादर से तुरबत मुंतकिल किया गया। ये अमल इंसानी वक़ार और शहरी आज़ादियों की सरीहन खिलाफ वर्जी है। हम इस जबर की और रियासती इस्तबदाद की पुरजोर मज़म्मत करते हैं। मोहतरम सहाफ़ी हज़रात, ये अमर बायस से अफसोस है कि जब भी बलोच वुमन फोरम सियासी शोर के साथ अपने बुनियादी हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करती है तो इन्हें गैर मरई कवानीन और गैर रस्मी ताकतों के ज़रिए खामोश कराने की कोशिश की जाती है। 27 जुलाई का कॉन्फ्रेंस ना सिर्फ आइनी हदूद में था, बल्कि इसका मकसद एक फ़िक्री और जमहूरी मुकालमे को जन्म देना था, ताकि बलोच अवाम की सियासी शिरकत को तक़वियत दी जा सके। बलोचिस्तान में सियासी तंजीमें, सिविल सोसाइटी, ख़ुसूसन बलोच यकजहती कमेटी और NDP इस वक्त एक मुनज़्ज़म रियासती क्रैकडाउन का सामना कर रही हैं। कारकुनान को बिला वारंट गिरफ्तार करना और सियासी सरगर्मियों को कौमी सलामती के नाम पर जुर्म करार देना इस अमर की अक्कासी करता है कि जमहूरियत का मफहूम यहाँ सिर्फ ताकतवर तबकात के लिए महफूज है। बलोच वुमन फोरम ये वाज़े करना चाहता है कि हमारी जदोजहद ना सिर्फ आइनी और जमहूरी है, बल्कि इसका माखज़ बलोच अवाम की सदियों पर मुहित मज़ाहमती रवायत है, जिसमें हौसला, खुददारी और दानिशवरी बुनियादी सतून है। हम इस जबर के आगे सरनगू नहीं होंगे और अपनी सियासी सरगर्मियों को मज़ीद मजबूत और मौसर अंदाज में जारी रखेंगे। हम रियासत से ये दो टोक मुतालबा करते हैं कि बलोचों को उनके बुनियादी इंसानी, सियासी और समाजी हकूक़ से महरूम करने का सिलसिला फौरी तौर पर रोका जाए। इन्हें मुल्क की दीगर अक़वाम की तरह मुकम्मल शहरी हैसियत दी जाए और उनकी सियासी आवाज़ को इज़्ज़त और कबूलियत दी जाए। हम इस बात पर भी ज़ोर देते हैं कि आलमी सहाफ़ती इदारे, इंसानी हकूक़ की तंजीमें और आलमी ज़मीर इस तमाम सूरत हाल का नोटिस ले, ताकि बलोचों की आवाज़ किसी खंदक में दफन ना हो जाए। हम इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के तवसत से बताना चाहते हैं कि बलोच वुमन फोरम अपने बुनियादी हकूक़, बलोच मफाद और सियासी जदोजहद में किसी सूरत दस्तबरदार नहीं होगी और हम अपने सियासी जदोजहद को मज़ीद तेज़ी के साथ जारी रखेंगे। बलोच वुमन फोरम, ये इस नाम से ये
پریس کانفرنس ہوئی اور اسی نام سے یہ پریس ریلیز جاری ہوئی جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ ناظرین، اس وقت صورتحال بڑی گمبھیر ہے۔ میں آپ کو ایک انٹرویو کے بارے میں بھی بتانا چاہتا ہوں جو اسلام آباد میں ایک یوٹیوبر ہیں، صحافی، انہوں نے ایک بلوچ بچی کا انٹرویو کیا جس کی عمر فقط 13 سال، اور اس میں جو سوال اور جواب ہوئے ان سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس وقت بلوچستان کے لوگوں کی سوچ کیا ہے۔ بچوں تک جو ہے وہ اس وقت پولیٹیسائز ہو چکے ہیں، بچے بھی اب سیاسی ہو چکے ہیں۔ تو یہ جو مظاہرہ ہو رہا ہے اسلام آباد میں، یہ 11 دن اس کو مکمل ہو گئے ہیں اور یہ ابھی جاری ہے۔ 13 سال کی بچی کا انٹرویو میں یہ کیا گیا، اسلام آباد میں کھڑے ہو کر وہ یہ ساری باتیں کر رہی تھی۔ بچی کا نام عائشہ بلوچ ہے۔ ان کا ویڈیو میں نہیں دکھا سکتا، فوٹو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ان کا، لیکن ویڈیو میں نہیں دکھا سکتا، کاپی رائٹ کا مسئلہ نہ ہو جائے۔ تو آپ سوال کیا عائشہ بلوچ 13 سالہ بچی سے جو 6ٹھی جماعت کی اسٹوڈنٹ ہے کہ آپ کیوں یہاں پر آئے ہو؟ جواب میں انہوں نے کہا، میں یہاں اپنے پورے بلوچستان کے سیاست میں ظلم کے خلاف آواز اٹھانے آئی ہوں۔ اتنا ظلم کرتا ہے کہ بے قصور لوگوں کو جیل میں ڈالتا ہے۔ دوسرا سوال، آپ کو ڈر نہیں لگتا اس سیاست سے؟ جواب، نہیں، بالکل بھی نہیں، میں ان سے بالکل بھی نہیں ڈرتی، بالکل بھی نہیں۔ سوال، یعنی خدا نہ خواستہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، کوئی غائب کر سکتا ہے، اٹھا سکتا ہے؟ بچی نے جواب دیا، نہیں کرے گا، وہ ڈرتا ہے، ان ماؤں سے وہ ڈرتا ہے، ان بچیوں سے وہ ڈرتا ہے، وہ کچھ نہیں کر سکتا۔ سوال کیا یوٹیوبر صحافی نے، آپ کی عمر کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا انگلش میں 13، یعنی 13 سال۔ پھر سوال کیا، آپ کتنی کلاس میں پڑھ رہی ہو؟ جواب دیا 6th، یعنی 6ٹھی میں۔ پھر سوال کیا، ابھی آپ کلاسز، بکس وغیرہ کدھر ہیں؟ جواب دیا اپنے گھر میں ہیں۔ پھر سوال کیا، تو یہاں پر تو کھانا نہیں ہے، نہ آپ کے دوست ہیں، نہ کھیلنے کے لیے کوئی ہے، تو کچھ گیمز وغیرہ کھیلتی ہیں دوستوں کے ساتھ؟ بچی نے جواب دیا، میں یہاں کھیلنے کے لیے نہیں آئی ہوں، میں یہاں اپنے پیاروں کے لیے آئی ہوں۔ سوال کیا، آپ کا کون غائب ہے؟ اور یہاں دیکھیں اس بچی کا جواب، عائشہ بلوچ نے جواب دیا، میرا پورا بلوچستان غائب ہے۔ پھر سوال کیا، مہرنگ بلوچ کے بارے میں آپ کیا کہتی ہیں؟ جواب دیا، وہ میرا لیڈر ہے، میرا رہنما ہے۔ پھر سوال کیا، کیا پیغام ہے آپ کا ریاست کو؟ جواب دیا، میرا یہی پیغام ہے کہ بے قصور لوگوں کو نہ اٹھائیں اور بازیاب کریں، یعنی جن کو اٹھا لیا ان کو بازیاب کریں۔ آخری سوال، ویسے آپ کو پتہ ہے ریاست کیا ہوتا ہے؟ عائشہ بلوچ 13 سالہ بچی 6ٹھی جماعت کی اسٹوڈنٹ ہیں، اسلام آباد میں پروٹیسٹ کر رہی ہیں۔ انہوں نے جواب دیا، ریاست دہشت گرد ہوتا ہے۔ سوال پھر پڑھ دیتا ہوں، ویسے آپ کو پتہ ہے ریاست کیا ہوتا ہے؟ جواب، دہشت گرد ہوتا ہے۔ یہ اس وقت کی صورتحال ناظرین جو ہے وہ بلوچستان میں چل رہی ہے، اور اس صورتحال کے پیش نظر یہ اندازہ لگانا قطعاً مشکل نہیں ہے کہ اس وقت بلوچستان جو ہے اس کا بچہ اس وقت پاکستان کو ایک دہشت گرد ریاست کے روپ میں دیکھ رہا ہے۔ یہ پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ، اپڈیٹس بہت آ رہی ہیں، میں ساتھ ساتھ اپلوڈ کرتا جاؤں گا۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔